अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ GS न्यूज़ स्टूडियो से ईशा यासीन और मैं हूँ मोहम्मद शफीक अब्बासी। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। मानसरा इब्राहिम सिटी रिपोर्टर दारुल उलूम फैज़ान मुस्तफ़ा बटाला तहसील हवेलिया में बरोज़ इतवार मोरखा 15 अक्टूबर 8 बजे से लेकर 1 बजे तक ख़वातीन की अज़ीम शान महफिल मिलाद मुनक़िद हो रही है, जिसमें दारुल उलूम हाजा की तालिबात के अलावा हवेलियाँ एबटाबाद मानसहरा से मुल्लिमात शिरकत फरमाकर ख़ुसूसी तरबती बयानात फरमाएंगी। दारुल उलूम हाजा बटाला की सरजमीन में मोहतरम मोहम्मद सईद साहब ने अपने पीर साहब की एमा पर अजीम बिल्डिंग तामीर करवाई और अपने वालिद हाजी मोहम्मद रफ़ी रहमतुल्लाह अलैह चिश्ती महरवी के साथ 2005 में संगे बुनियाद रखवाया। बानी दारुल उलूम ने दारुल उलूम की बिल्डिंग जदीद सहूलियात के साथ साथ पर्दे का बेहतरीन इंतजाम किया और मुल्लिमात के लिए रिहाइश का माकूल बंदोबस्त किया हुआ। इस वक्त 100 से ज़्यादा तालिबात कुरान की तालीम से आरास्ता हो चुकी हैं। इस वक्त भी 100 से ज़ायद तालिबात नाज़िर कुरान क़िराअत तजवीद के साथ साथ बुनियादी दीनी कोर्स के साथ दस्तकारी की तालीम हासिल कर रही हैं और 20 रिहायशी तालिबात दर्स निज़ामी की तालीम हासिल कर रही हैं और ख़ुसूसी तौर पर नादिर तालिबात और मुल्लिमात इलाज मुआलजा और तालीम के तमाम अखराजात के तमाम इंतज़ाम मोहतरम मोहम्मद सईद साहब चिश्ती ही कर रहे हैं। अल्लाह पाक इनका फैज़ान क़यामत तक जारी फरमाए और इनको अज्र अज़ीम अता फरमाए। हमारे ब्यूरो चीफ पंजाब सीनियर सहाफ़ी कालम निगार मियां मीर अहमद मस्ताना सोहरवर्दी की रिपोर्ट के मुताबिक बहावलपुर के थाना नौशहरा जदीद के दबंग SHO इंस्पेक्टर सुहेल आमिर की मंशियात फरोशों के कामयाब दबंग कार्रवाइयों में 2 बदनाम ज़माना मंशियात फरोश धर लिए। इनके कब्जे से 4440 ग्राम चर्स बरामद। मुकदमा दर्ज, मुलजिमान पाबंद सलासल। बहावलपुर के थाना नौशहरा जदीद के दबंग SHO इंस्पेक्टर सुहेल आमिर की जराइम पेशा और मंशियात फरोशों के खिलाफ दबंग कार्रवाइयाँ जारी हैं। इन्होंने अपनी पुलिस टीम के हमरा कामयाब कार्रवाइयाँ करते हुए 2 बदनाम ज़माना मंशियात फरोश रंगे हाथों धर लिए। मंशियात फरोश मोहम्मद फ़हीम से 2180 ग्राम और दूसरे मंशियात फरोश मोहम्मद आसिफ से 2260 ग्राम चर्स बरामद करके दोनों मंशियात फरोशों के खिलाफ अलग अलग मुकदमा दर्ज करके दोनों मंशियात फरोशों को सलाखों के पीछे बंद कर दिया। थाना नौशहरा जदीद के दबंग SHO इंस्पेक्टर सुहेल आमिर ने सीनियर सहाफ़ी मियां मीर अहमद मस्ताना सोहरवर्दी से गुफ्तगू करते हुए बताया कि इन्होंने ये अज़्म लेकर बतौर SHO अपनी जिम्मेदारियां संभाली थीं कि वो इलाके को जराइम पेशा और मंशियात फरोशों से पाक करके ही दम लेंगे और वो अपने महाज पर डटे हुए हैं। नौजवान नस्ल को नशे की लानत में मुब्तला करके ये मंशियात फरोश बहुत बड़ा जुर्म और गुनाह के मुर्तकिब हो रहे हैं और ये मंशियात फरोश किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। इनका मज़ीद कहना था कि अवाम की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ हमारी जिम्मेदारी है और नौशहरा जदीद को मिसाली पुलिस स्टेशन बनाना इनका मिशन है। इनकी ये दुआ है कि अल्लाह पाक इन्हें इस मिशन में कामयाब कर रहे हैं। हक नवाज ब्यूरो चीफ मानसरा शंक्यारी झंडवाल के मकाम से ठेकेदार की तरफ से मालिकान अराजी को डरा धमकाकर सफ़ेद मिट्टी निकालने का मामला। महकमा मादनियात का नोटिस, इंस्पेक्टर का मौके का दौरा। मकामी लोगों का अपनी ज़ाती जगह से मिट्टी निकालने से मुकम्मल इनकार। तफसीलात बता रहे शंक्यारी से हमारे ब्यूरो चीफ हक नवाज। जी हक नवाज, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, शंक्यारी झंडवाल के मुकाम से सफ़ेद मिट्टी निकालने का मामला। महकमा मादनियात का एक्शन, महकमा मादनियात के इंस्पेक्टर का मौके का दौरा। तफसीलात के मुताबिक झंडवाल के मकाम जहां से 800 घरानों को कुदरती पानी सप्लाई होता है, ऐन उसी जगह को ठेकेदार की तरफ से खोद कर सफ़ेद मिट्टी निकालना महंगा पड़ गया। मालकाने अराजी ने मौका पर ठेकेदार को साफ इनकार कर दिया। ठेकेदार की तरफ से मालकाने अराजी को डराना धमकाना भी किसी काम ना आया। मौके पर मौजूद मकामी लोगों ने ठेकेदार को साफ अल्फाज में कहा कि हम मर तो सकते हैं मगर अपनी ज़मीन खोदने की इजाज़त नहीं देंगे। इसीलिए महकमा मादनियात ने अपने इंस्पेक्टर को मौके का विज़िट करने के लिए भेजा। मौके पर मकामी लोग भी बड़ी तादाद में मौजूद थे। इस मौका पर मकामी लोगों ने कहा कि इससे पहले भी जो ठेकेदार काम करता था उसने ज़मीन के मालिक को कुछ भी नहीं दिया और मिट्टी निकालने के बाद रात के अंधेरे में मशीनरी समेत फ़रार हो गया था। मिट्टी निकालने वाली जगह पर बड़े बड़े गड्ढे बने हुए हैं और मकामी लोगों का रास्ता भी मलबा फेंक कर बंद कर दिया गया है। मौके पर मौजूद महकमा के इंस्पेक्टर की तरफ से भी इस बात की यकीन दहानी करवाई गई कि 2 बस्तियों को मिलने वाला पानी कभी भी मुतासर नहीं होगा। लोगों की ज़बानी अहवाल सुनने के बाद महकमा मादनियात से आए लोगों ने भी कहा कि पहले ठेकेदार की तरफ से मकामी लोगों के साथ ज़्यादती की गई है, आइंदा ऐसा नहीं होगा। बहरहाल मकामी लोग अभी तक कोई बात मानने को तैयार नहीं और ये मामला मज़ीद इंतशार की तरफ जा रहा है। लिहाजा DC मानसरा से रिक्वेस्ट की जाती है कि अमन व अमान के मसले को ख़ातर में रखते हुए इस मसले का फौरी
فوری حل نکالا جائے تاکہ 800 گھرانوں کو سپلائی ہونے والا پانی بھی متاثر نہ ہو اور مقامی لوگوں کے خدشات بھی دور ہو سکیں۔ وہاڑی رپورٹ محمد شمون نذیر صحافتی گروپ ینگ جرنلسٹ کا سالانہ اجلاس مقامی ہوٹل میں ہوا، جس کے مہمان خصوصی ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عیسیٰ خان سکھیرا تھے۔ اجلاس میں صحافیوں کے حقوق کے تحفظ کا عزم کیا گیا اور اعلیٰ کارکردگی کی بنا پر صحافیوں کو تعریفی شیلڈز پیش کی گئیں۔ رپورٹر محمد شمون نذیر کو بھی بہترین اور مثبت صحافت کرنے پر شیلڈ سے نوازا گیا۔ مزید جانتے ہیں شمون نذیر سے۔ جی بالکل، صحافتی گروپ ینگ جرنلسٹ گروپ کا سالانہ اجلاس مقامی ہوٹل میں ہوا، جس کے مہمان خصوصی ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی محمد عیسیٰ خان سکھیرا تھے۔ اجلاس میں صحافیوں کے حقوق کے تحفظ کا عزم کیا گیا۔ اعلیٰ کارکردگی کی بنا پر صحافیوں کو تعریفی شیلڈز پیش کی گئے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عیسیٰ خان سکھیرا نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پولیس اور میڈیا کے کام بھی بہت مواصلت ہے۔ ہم برائی کے خاتمے کے لیے گن استعمال کرتے ہیں، جبکہ میڈیا کا ہتھیار قلم ہے۔ اگر اسے بہترین انداز میں استعمال کیا جائے تو گن سے زیادہ اثر کرتا ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے مقامی ہوٹل میں سالانہ صحافتی کنونشن میں خطاب کرتے ہوئے کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ میڈیا نمائندگان اصلاح معاشرے کی بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ معاشرے کا مظلوم طبقہ جو پولیس تک پہنچنے میں ہچکچاہٹ محسوس کرتا ہے، وہ میڈیا کے پاس آتا ہے۔ میڈیا کی جانب سے نشاندہی کے بعد پولیس کا فوری رسپانس ہوتا ہے۔ تقریب کے مہمان خصوصی ایس پی انویسٹیگیشن فاروق انور کمیانہ کا کہنا تھا کہ عوام، پولیس اور میڈیا ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں۔ میڈیا کی جانب سے متحرک اور حقائق پر مبنی رپورٹنگ سے پولیس کی معاونت ہوتی ہے، جرائم کے خاتمے میں مزید مدد ملتی ہے۔ ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر روبین عباس نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وہاڑی کے صحافیوں کا خاصہ ہے کہ ہمیشہ حقائق کو منظر عام پر لاتے ہیں، جس سے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف مؤثر حکمت عملی اختیار کرنے میں مدد ملتی ہے۔ ڈی ایس پی صدر محمد سلیم راؤ نے صحافیوں کی مثبت رپورٹنگ پر خراج تحسین پیش کیا، امید ظاہر کی کہ وہ معاشرے کے پچھلے طبقات کی آواز بنتے رہیں گے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر تعلقات عامہ سید ماجد علی شاہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بطور صحافی آپ پر بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ صحافت کو سیکھنا اور مؤثر انداز میں رپورٹنگ کرنا، جس میں ذاتیات شامل نہ ہو بلکہ حقائق پر مبنی ہو، اس سے یقیناً معاشرے میں سدھار پیدا ہوتا ہے اور مظلوم کی داد رسی ہوتی ہے۔ سینئر صحافی چودھری فیاض حشمت کا کہنا تھا کہ صحافیوں کے حقوق کی آواز ہمیشہ بلند کی ہے۔ دوران رپورٹنگ مشکلات آتی ہیں، لیکن ثابت قدم رہتے ہوئے اپنا کام جاری رکھیں۔ گروپ لیڈر ینگ جرنلسٹ ڈاکٹر محمد عرفان چودھری نے کہا کہ ہم نے ہمیشہ مثبت اور حقائق پر مبنی رپورٹنگ کو ترجیح دی ہے۔ وہاڑی میں صحافیوں کے حقوق کے لیے جدوجہد کے حوالے سے ینگ جرنلسٹ گروپ کا نام سرفرست ہے۔ ہم نے ظالم کے خلاف بیابانگ دہل رپورٹنگ کی اور میگا سکینڈل بے نقاب کیے۔ سینئر صحافی رانا نعیم خالد، مبشر مجید مرزا، محمد عباس چودھری، حافظ عبداللہ، ملک میاں حسنین دلتانہ، محمد اسلم چودھری، رو غلام نبی نے خطاب کرتے ہوئے اس عزم کا اظہار کیا کہ صحافیوں کے حقوق کے لیے کوشش کرتے رہیں گے اور وہاڑی صحافت کے فروغ اور پریس کلب کے فلاح کے لیے کام کرتے رہیں گے۔ صحافتی کنونشن میں چودھری کیسر سٹار، شہزاد اکبر، رانا شوکت، ارشمان رزاق، حاجی شمون نذیر، رانا نوروز، شہزاد حسین، رو امجد، محمد شبان، عمران رنداوا، رانا عمران، مرزا محمد علی، میاں وحید اسلم، سمیرہ رفیق، چودھری محمد اشرف چاولہ، میاں عامر قریشی، چودھری محمد ساجد، رو غلام مصطفیٰ، رو امجد علی، چودھری ارشد، چودھری محمد ارشاد گجر، ستلج پریس کلب لٹن سے حسنین دلتانہ، شہزاد دلتانہ، فدا حسین، دلاور کھوکھر، آصف علی چنڑ، سجاد دلتانہ، ظفر اقبال جویا، بلال شاکر سمیت بڑی تعداد میں صحافیوں نے شرکت کی۔ تقریب کے اختتام پر بہترین رپورٹنگ پر صحافیوں میں اعزازی شیلڈز بھی تقسیم کی گئی۔ You're watching GSTV UK. Keep watching.